क्रिस्टियानो रोनाल्डो की शादी को लेकर इस वक्त दुनिया भर में चर्चे जारी हैं और लोग इनकी तस्वीर को देखकर, लोग इसकी वीडियोस को देखकर लुत्फ़ अंदोज़ भी हो रहे हैं। और उसकी वजह ये है कि चूँकि ये एक मशहूर शख्सियत है और अपने खेल फुटबॉल में एक नामवर खिलाड़ी होने के नाते से ये जाना और पहचाना भी जाता है। और जो इसकी बीवी यानी जो जॉर्जिनिया है, उस का ताल्लुक़ भी चूँकि फ़ैशन की दुनिया के साथ है। इसके साथ मुलाकात से पहले तो वो एक गुमनाम लड़की यानी कि सिर्फ़ एक गुची के स्टोर के ऊपर काम करने वाली एक वर्क लेडी थी, लेकिन इसके साथ ताल्लुक़ के बाद फिर उसने भी फ़ैशन की दुनिया में कदम रखा और काफ़ी नाम बनाया। अब इन दोनों की मुलाकात तो 2016 में हुई और इन्होंने इकट्ठे रहना भी शुरू कर दिया। फिर इनके यहाँ बच्चों की पैदाइश भी हुई। जिस बात पर आज हम गौर करेंगे वो ये है कि इन दोनों ने इकट्ठे रहना शुरू कर दिया और इनके यहाँ बच्चों की पैदाइश भी हो गई, लेकिन शादी 2026 में हुई। अब जो इनका 10 साला पिछला ताल्लुक़ है और इनके यहाँ बच्चों की पैदाइश है, और फिर इसके साथ ही हमें इस बात का भी पता है कि इन दोनों के मुश्तरका तौर पर 5 बच्चे हैं। और जो रोनाल्डो का सबसे बड़ा बेटा रोनाल्डो जूनियर है, उसको लेकर तो काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर बहसो मबासा भी होता रहा है कि आखिर इसकी माँ कौन है, और इसके साथ मुख्तलिफ लड़कियों को जोड़ा भी जाता रहा, लेकिन हकीकी मानों में कोई भी ऐसी बात सामने ना आ सकी। और अब जब इन दोनों ने शादी की है तो ये शादी दुनिया की नज़र में तो 2 मशहूर लोगों की है। लोग इससे लुत्फ़अंदोज़ भी हुए हैं और लोगों ने यकीनन इनको मुबारकबादें भी दी हैं और इसके हवाले से अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया है। लेकिन ये शादी खुदा की नज़र में क्या है? देखें, खुदा ने अपने पाक कलाम में एक तरतीब इंसान को दी है, और जब हम शादी ब्याह के मामले को लेकर पाक कलाम की जानब जाते हैं तो खुदा का पाक कलाम जो इब्तिदा की बात हमारे सामने रखता है, यानी हमारे जद्द अमजद आदम और हव्वा को जब खुदा ने बनाया और उनको बरकत दी और कहा जाओ फलो बढ़ो और ज़मीन को मामूरो महकूम करो, तो दरअसल वहाँ पर हमें एक तरतीब भी नज़र आती है। और इससे पहले कि हम इस तरतीब की जानब जाएं, ज़रा इन आयात को हम खुदा के पाक कलाम में से पढ़ लेते हैं ताकि हम इन पर गौर भी कर सकें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर व नारी उनको पैदा किया, और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और ज़मीन को मामूरो महकूम करो और समुंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो ज़मीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। आमीन। आदम और हव्वा की तख्लीक के साथ ही खुदा ने जो उनको बरकत दी, उसमें 2 लफ्ज़ बड़े काबिल गौर हैं, फलो और बढ़ो। अब इससे मुराद क्या है? इससे मुराद ये है कि नस्ले इंसानी को आगे बढ़ाओ। अब इस नस्ले इंसानी को आगे बढ़ाने के लिए उनका आपस में ताल्लुकात को कायम करना ये ज़रूरी था। और जब आप अगले बाब में जाते हैं जिसमें हम ये पढ़ते हैं इस तफसील को, आदम और हव्वा के बनाए जाने की तफसील को, तो वहाँ पर लिखा है कि हव्वा को बनाने के बाद खुदा उसे आदम के पास लेकर आया। अब आदम के पास लेकर आना असल में वो तरतीब है जो शादी में हमें नज़र आती है। किस तरह जब हम शादी ब्याह के इंतज़ामात को देखते हैं, दोनों घराने इसमें शरीक होते हैं, लड़के वाले लड़के की तरफ से, लड़की वाले लड़के की तरफ से आते हैं, फिर दोनों घरानों का भी आपस में ताल्लुक़ बनता है और फिर इसके साथ जो बच्चे हैं वो शादी के बंधन में बंध जाते हैं। और फिर उसके बाद जो अगली बात
پھلو اور بڑھو یعنی کہ بچوں کی باری آتی ہے، اور یہ ایک ترتیب ہے جو خدا نے اپنے پاک کلام میں رکھ دی ہے، اور انسانوں کے لیے بھی یہی نمونہ ہے۔ لیکن اس دنیا نے اپنی طرف سے کچھ قوانین بھی وضع کر لیے ہیں، کیونکہ جب سے بگاڑ آیا ہے، جہاں پر ہر ایک چیز میں ہمیں بگاڑ نظر آتا ہے، وہیں پر ہمیں ان تعلقات میں بھی بگاڑ نظر آتا ہے۔ اگر ہم ان دونوں کے مذاہب کی بات کریں تو کرسٹیانو رونالڈو کا اور اس کی جو بیوی جارجینیا روڈرگز ہے، ان دونوں کا تعلق مسیحیت کے ساتھ ہے۔ اب اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ ان دونوں نے خداوند یسوع مسیح کے قادر مطلق خدا کے اور کتاب مقدس کے پیروکار ہونے کے ناطے سے کیسے یہ مسلسل 10 سال تک ایک دوسرے کے ساتھ تعلق میں رہے، بچے بھی پیدا ہو گئے لیکن شادی نہیں کی۔ پھر اس کے ساتھ ہمیں رونالڈو کے جو دوسرے بچے نظر آتے ہیں، ہمیں ان کے بارے میں بھی یہ پتہ نہیں ہے، کیونکہ اس معاملے کو لے کر بھی ہمیں سوشل میڈیا کے اوپر بہت سارا مواد مل جاتا ہے۔ جو باقی بچے ہیں وہ کہاں سے آئے ہیں، یا پھر یہ کہ ان کی والدہ کون ہے، دنیا اس سے ابھی تک محروم ہے اور یہ جاننے میں ناکام رہی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ہم کتاب مقدس کے پیروکار ہیں، قادر مطلق خدا کے پیروکار ہیں، کتاب مقدس کی تعلیمات کو ہم اپنے سامنے رکھتے ہیں، اور کتاب مقدس کی جو ترتیب ہے وہ یہ ہے کہ پہلے منگنی، پھر اس کے بعد شادی، اور پھر اس کے بعد بچے۔ لیکن ان دونوں نے اس ترتیب کو الٹ دیا ہے، اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ معاشرہ ان چیزوں کو برداشت کر رہا، اور یہ معاشرہ ان چیزوں کو قبول کر رہا ہے، اور خدشہ اس بات کا ہے کہ ان دونوں کو لے کر، کیونکہ رونالڈو اپنی جگہ پر ایک مشہور شخصیت ہے، اور اس کی بیوی جارجینیا جو ہے وہ اپنی جگہ پر ایک مشہور ماڈل ہے۔ اب لڑکیاں اس کی پیروی کرتی ہیں، لڑکے اس کی پیروی کرتے ہیں، لیکن خدشہ یہ ہے کہ کہیں ان کی شادی دوسروں کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ بنے، اور یقیناً ایسا ہوگا کیونکہ دنیا ان کے پیچھے ہے کہ اگر انہوں نے ایسا کر لیا ہے تو پھر ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے۔ لیکن بطور ایماندار ہم نے ایسی چیزوں سے خبردار رہنا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو بڑا کھلاڑی ہے وہ بہت بڑا ایماندار بھی ہو۔ جب ہم ان دونوں کو بطور ایماندار دیکھتے ہیں تو ہمیں ان میں ایمان رتی بھر بھی نظر نہیں آتا۔ اگر ایسا ہوتا تو یہ 2016 ہی میں شادی کے بندھن میں بندھ جاتے اور کبھی اتنا وقت اکٹھے نہ گزارتے، اور پھر اس سے بھی بڑھ کر ان کے ہاں بچوں کی پیدائش بھی نہ ہوتی۔ یقیناً ہمیں خبردار رہنے کی ضرورت ہے، ایسی باتوں سے بچنے کی ضرورت ہے، اور اس کے بارے میں یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا کھلاڑی ہے، لیکن اس نے گناہ بھی بہت بڑا کیا ہے۔ خدا کا پاک کلام بڑا واضح ہے، اور ہم نے بطور ایماندار خدا کے پاک کلام کی روشنی میں آگے بڑھنا ہے۔ اور اس حوالے سے ایک اور آیت میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، عبرانیوں کے خط کے 13ویں باب کی 4 آیت۔ بیاہ کرنا سب میں عزت کی بات سمجھی جائے اور بستر بداغ رہے، کیونکہ خدا حرام کاروں اور زانیوں کی عدالت کرے گا۔ ہمارا خدا ہم سب کو یہ فضل بخشے کہ ہم ہمیشہ خدا کے پاک کلام کی اور اس ترتیب کی روشنی میں اپنی زندگی میں آگے بڑھتے رہیں، اور خاص طور پر جو شادی بیاہ کا معاملہ ہے اس کو بھی ہم نے خدا کے کلام ہی کی روشنی میں آگے لے کر چلنا ہے۔ آمین۔